किताब पढ़कर सुनाई जाएगी। मेरे प्यारे साथियों, जरा संजीदगी से गौर करो। आज कुरान हदीस से दूर करने का एक प्लान, एक मंसूबा बनाया गया है बाकायदा कि लोग कुरान हदीस से दूर रहें। मैं इसी सिलसिले को आगे बढ़ाता हूँ। हक कभी छिपता नहीं मेरे प्यारे साथियों। अगर कभी आपको इस बात पर शक हो तो कभी आप हक को दबा कर देख लीजिएगा, कभी हक को दबा कर देख लीजिएगा। हक कभी छिपेगा नहीं। ये हो सकता है कि सूरज को कुछ बदलियां छिपा दें, लेकिन एक दिन आएगा सूरज बदलियों को चीरते हुए चमकता हुआ सामने आएगा आपके। चंद दिन के लिए छिप तो सकता है, लेकिन हमेशा के लिए बदलियां सूरज को छिपा नहीं सकती। सूरज चमक कर आएगा। यही हक की मिसाल है। चंद दिनों के लिए वो दब तो सकता है, लेकिन जब उभरेगा तो ऐसा उभरेगा कि लोगों की कलई खोलता हुआ चला जाएगा। और यही मिसाल थी तब्बत यदा अबी लहब। कुरान में कहीं पढ़ लीजिए पूरा कुरान, अल्लाह ने कहीं किसी को, नबी को परेशान करने वालों को उनका नाम लेकर रुस्वा नहीं किया है। अबू जहल ने परेशान किया था नबी को, अल्लाह ने अबू जहल का नाम लेकर उसको रुस्वा नहीं किया। वलीद इब्न मुगीरा ने परेशान किया, अल्लाह ने उसका नाम नहीं लिया। पूरे कुरान में अल्लाह ने किसी का नाम लेकर किसी को रुस्वा नहीं किया, लेकिन नबी को रुस्वा करने में, नबी की तबाही और बर्बादी की दुआ करने में सबसे आगे था अबू लहब। इसलिए अल्लाह ने अबू लहब को जवाब दिया, तब्बत यदा अबी लहब। जब अल्लाह के नबी ने कोई सफा की पहाड़ी पर चढ़कर कहा था एक अल्लाह की इबादत करो, तो अबू लहब ने कहा था तब्बन लका या मोहम्मद, आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप बर्बाद हो जाइए, आप मिट जाएं, आप बर्बाद हो जाएं। कैसी लिया आपने जमा किया है, सारे माबूदों को आपने अलग कर दिया और एक माबूद के लिए आ गए अल्लाह। तब्बन लका या मोहम्मद, आए मोहम्मद तू बर्बाद हो जा, तू हलाक हो जा। अल्लाह के नबी ने तो इसका जवाब नहीं दिया। पता ये चला कि कोई अगर आपको गाली दे तो आप उसका जवाब न दें। अल्लाह के नबी खामोशी के साथ उतर गए, लेकिन अल्लाह ने मुदाफियत की और फरमाया ओ मेरे नबी की बर्बादी की दुआ करने वाले, तब्बत यदा अबी लहब व तब, अल्लाह तुझे बर्बाद करेगा, तेरे दोनों हाथ बर्बाद हो जाए, तो खुद बर्बाद हो जाए। फिर दुनिया ने देखा कि अबू लहब किस तरीके से कुत्ते की मौत मरता है। मेरे प्यारे साथियों, अल्लाह ने उसकी बद्दुआ उसके लिए कहा, क्या फरमाया अबू लहब के लिए, तब्बत यदा अबू लहब, अबू लहब तेरे दोनों हाथ बर्बाद होंगे और तू खुद भी बर्बाद होगा। फिर दुनिया ने अबू लहब के हाथों को और अबू लहब को बर्बाद होते हुए देखा है, अपनी चश्मदीद निगाहों से देखा है। मेरे प्यारे साथियों, हक पर जो दावत दी जाए आप खामोश रहिए, जो गाली दी जाए आप खामोश रहिए, अल्लाह उसकी मुदाफियत करता है। आज हक है तो आज इतने लोग सुनने के लिए आए हैं। जरा गौर कीजिएगा, हमने कुरान करीम की जो आयतें आपके सामने पढ़ी हैं, मैं चाहता हूं कि उसी पर चंद तफसीरें आपके साथ हो जाएं, ताकि हमारे जहनों में जो गलत अकीदे बैठे हुए हैं, जो एतकादात आज हमारे सामने हैं, उनका पोस्टमार्टम हो जाए कुरान की आयतों से। सुनिए, वरना हमारे पास हवाले तो इतने हैं हमारे भाइयों की किताबों से, लेकिन अफसोस ये है कि शायद वो हमें गाली गलौज करने लगे और अपनी लिखी हुई किताबें उठा कर न देखें, जबकि वो किताबें इलाहाबाद के हर चौराहे पर आपको मिल जाएंगी। आप जहां चाहेंगे वो किताबें मिल जाएंगी। इतनी आसानी के साथ वो किताबें दस्तयाब हैं कि जिसकी कोई हद नहीं है। आप उन किताबों को उठाकर देख कर पढ़ सकते हैं और अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना ज्यादा इस्लाम से दूर किया गया है आज हमें और हमारी सोसाइटी को। कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने नबी अकरम मकाम रिसालत में आपको बताना चाहता हूं कि मकाम रिसालत क्या है। हुवल्लज़ी बअस फिल उम्मीयीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा। अल्लाह की शान तो देखो, अल्लाह का मकाम तो देखो, अल्लाह की जात को तो देखो। बअस फिल उम्मीयीन, उसने अनपढ़ों में, उम्मियों में एक रसूल भेजा। मसला याद रखना, उम्मियों में एक रसूल भेजा। कुरान कह रहा है बअस फिल उम्मीयीन, उम्मियों में भेजा क्या, रसूलन, एक रसूल, मिनहुम, उन्हीं में से, यतलू अलैहिम आयाती, वो नबी अल्लाह की आयतें पढ़ के सुनाता है, व युज़क्कीहिम, और वो उनको शिर्क और बिदअत की गलाज़तों से पाक करने वाले हैं नबी। कितने मसले निकले कुरान की इस आयत के सामने रखिए, कितने मसले निकले। हुवल्लज़ी बअस फिल उम्मीयीन,
اللہ نے بھیجا امیوں کے اندر ایک رسول. پتہ یہ چلا کہ نبی بذات خود اللہ نہ تھے. جو لوگ یہ کہتے ہیں عرش پہ جو مستوی تھا خدا ہو کر اتر پڑا مدینہ میں مصطفیٰ ہو کر، ان کا عقیدہ غلط ہے. اللہ نے بھیجا بعث بالامیین. ایک مسئلہ تو یہ نکلا کہ اللہ کی نبی کی شان الگ ہے اور اللہ کی شان، اللہ کی ذات الگ چیز ہے، اور اللہ نے نبی کو بھیجا، نبی بذات خود خدا نہ تھے. پہلا مسئلہ یہ نکلا اللہ نے بھیجا. اچھا دوسرے بھائی ہمارے اسی آیت سے یہ بھی نکالتے ہیں، قرآن میں کہیں رمیتا کا لفظ موجود ہے، اس سے یہ مسئلہ مستنبط کرتے ہیں وہ لوگ کہ اللہ نے اے نبی جو جنگ کے اندر آپ تیر چلا رہے تھے وہ آپ نہیں چلا رہے تھے، میں چلا رہا تھا. قرآن کی کوئی آیت ہے آپ اس میں تیر پھینک رہے تھے، وہ آپ نہیں میں پھینک رہا تھا. تو اس سے یہ مسئلہ نکالتے ہیں قرآن کی اس آیت سے. دیکھیے نبی کا تیر پھینکنا اللہ کا تیر پھینکنا ہے، اس لیے نبی ہی اللہ تھے، نبی ہی اللہ تھے. اور اسی لیے انہوں نے اپنی کتاب کے اندر یہ نقل کر ڈالا جو عرش پہ مستوی تھا خدا ہو کر مدینہ میں اتر پڑا ہو مصطفیٰ ہو کر. میرے بھائی یہ کتنی غلط بات ہے. آپ کسی ڈاکٹر کی دکان پہ دوا لینے جاتے ہیں اور آپ کی ڈاکٹر نے آپ کو دوا دی اور آپ کا بخار صحیح ہو گیا. آپ نے کہا ہے ڈاکٹر صاحب آپ کی دوا میں اللہ نے شفا رکھی ہے. آپ نے نہیں بلکہ اللہ نے شفا دی ہے. یہ شفا آپ نے نہیں بلکہ اللہ نے دی ہے. تو کیا آپ کے عقیدے کے مطابق وہ ڈاکٹر بھی خدا ہو گیا؟ کیا آپ کے عقیدے کے مطابق وہ ڈاکٹر بھی اللہ ہو گیا؟ اگر آپ یہ کہیں ڈاکٹر صاحب آپ کی دوا بڑی اچھی ہے، آپ کی دوا نے تو یہ خوراک میں فائدہ کر دیا، اور ڈاکٹر صاحب اپنی خاکساری جتاتے ہوئے یہ کہیں ارے ہماری کیا مجال کی شفا تو اللہ نے دی، یعنی ہم نے نہیں دی اللہ نے دی، تو کیا وہ ڈاکٹر بھی اللہ ہو گیا ہے؟ میرے بھائی یہ عربی کا ایک مقولہ ہے. یہ کہا جاتا ہے نبی محنت تمہاری تھی لیکن مدد کرنے والی ذات کوئی اور تھی. یہی سمجھانے کے لیے کہا جا رہا ہے. ایک جگہ کہا گیا تم اللہ کو قرض حسنہ دو، اللہ کو قرض دو. ذرا بتائیے کہ دینے والا تو اللہ ہے، پھر اللہ کو قرض کون دے سکتا ہے؟ میرے پیارے ساتھیوں کیا اللہ بھی مقروض ہوتا ہے؟ کیا اللہ بھی قرضدار ہوتا ہے؟ کیا اللہ بھی تمہارا محتاج ہے؟ نہیں نہیں میرے پیارے ساتھیوں، اللہ نے کہا کہ تم مجھے قرض دو میں 10 گنا تمہیں دوں گا، میں 100 گنا دوں گا، میں 700 گنا دوں گا. تو کیا اللہ تم سے مانگ رہا؟ کیا وہ تمہارا محتاج ہے؟ کیا تم قرآن کی آیت سے یہ مسئلہ نکالو گے کہ اللہ ہمارا محتاج ہے؟ نہیں نہیں، اس کا کہنے کا مقصد مطلب یہ ہے او میرے بندو دیا میں نے تو میری راہ میں خرچ کرو، دیا میں نے دینے والا تو میں ہوں. اور بندہ آج کیا کہتا ہے چھوٹے بچے کی طرح، ایک چھوٹے سے بچے کو لڈو دے دو خرید کر، مٹھائی دے دو، اور پھر اس بچے سے کہو بیٹا تھوڑا سا دینا ذرا. آپ نے دیکھا ہوگا بچے لے کے بھاگے گا، نہیں نہیں دیں گے، آپ ہی نے دیا لے کے بھاگے گا. آج وہی مثال بڑے بڑے امیروں کی اور چودھریوں کی ہو گئی ہے. او بے غیرت، او اپنے قوم کے رئیس، او سرمایہ دار، تو جس دولت کے ڈھیر پر سو رہا ہے وہ ذات دینے والی اللہ کی ہے. لیکن جب اللہ نے اپنے راستے میں مانگا تو کہتا میں نے اپنے ہنر سے کمائی ہے، میں نہیں دوں گا. ذرا غور کر اس بچے کی طرف تیری مثال ہے جس کو تم دو، لیکن وہ بچہ تو میرے بھائی چھوڑ دیا جائے گا اس لیے کہ وہ مرفوع قلم ہے، اس کے اوپر سے قلم اٹھا لیا گیا، اس کا اچھا برا نہیں لکھا جا رہا جب تک وہ بالغ نہ ہو جائے. لیکن تم حالت بلوغت میں یہ کام کر رہے ہو، اللہ تمہیں کبھی معاف نہ کرے گا. تو پہلا مسئلہ تو یہ نکلا بعث فی الامیین رسولا منہم، اللہ نے بھیجا ایک رسول امیوں میں، ان پڑھوں میں. پتہ ہی چلا کہ میرا نبی بھی ان پڑھ تھے. ان پڑھ کا مطلب امی کا معنی جاہل کے نہیں ہوتے ہیں، امی کا معنی ان پڑھ مطلب یہ ہوا کہ دنیا میں کسی ٹیچر نے آپ کو نہیں پڑھایا، یعنی دنیا کے اعتبار سے ان پڑھ تھے. لیکن پڑھانے والی ذات خود اللہ کی ہو، جبرائیل امین کی ہو، تو پھر اس کے علم کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. یعنی وہ امی تھا. ان پڑھ کا مطلب ماں کے پیٹ سے جس طرح بچہ پیدا ہوتا ہے اسی طریقے کا وہ تھا، کیونکہ اس کو دنیا میں کسی نے پڑھایا نہیں تھا. اور دنیا میں اگر کوئی